शुरू अल्लाह ताला के नाम से जो बड़ा मेहरबान और निहायत रहम करने वाला है। अस्सलाम वालेकुम प्यारे बच्चों, कैसे हैं आप सब लोग। मुझे यकीन है कि आप सेहतमंद और तंदुरुस्त होंगे और ज़िंदगी की नेमतों से खूब लुत्फ़ अंदोज़ हो रहे होंगे। मैं हूं आपकी मौलमा हिना और आज हम पढ़ेंगे जमात शिशम उर्दू की किताब में से उसका दरसी सबक नंबर 7 लेफ्टिनेंट कर्नल आसिफ अली ईवान शहीद, और इस सबक का आज हम चौथा मौजू पढ़ेंगे। इस सबक के हासिलाते ताल्लुम हैं अबारत सुनकर अहम नकात और अज्जा से मुतल्लिक मालूमात, मुशाहिदात और ख्यालात बयान करना और किसी भी नसर पारे को दुरुस्त लफ्ज़, अहम हरकत और सकनात के साथ बयान करना। यानी इस सबक को, यानी जो आज हमारा लेक्चर है, उस लेक्चर को सुनने के बाद और इस सबक की तकमील के बाद आप किस काबिल हो जाएंगे कि सबक सुनकर, इबारत सुनकर अहम नकात और अज्जा से मुतल्लिक मालूमात, मुशाहिदात और ख्यालात बयान कर सकेंगे और इसके साथ साथ किसी भी नसर पारे को दुरुस्त लफ्ज़, अहम और हरकत और सकनात के साथ किस तरह बयान किया जाता है, आप ये दोनों काम सीख जाएंगे। अपने सबक को हम इस्लामी नुक्ता नज़र से देखेंगे। नबी करीम कभी कभार, नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम कभी कभार किसी मसले की वजाहत के लिए ग्राफिक का भी इस्तेमाल फरमाते थे ताकि बात अच्छी तरह समझ आ जाए। जैसे कि नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, और उन्होंने क्या फरमाया, मैं और यतीम की किफालत करने वाला जन्नत में इस तरह होंगे। किस तरह होंगे? उन्होंने ये चीज हाथ के इशारे से बताई। यानी आपने अपनी शहादत की उंगली और दरमियानी उंगली से इशारा किया और दोनों के दरमियान कुछ फासला रखा। हमने आज क्या सीखा इस्लामी नुक्ता नजर से अपने हासिलात ताल्लुम के हवाले से कि यतीम की कफालत करने वाला जन्नत में हजरत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के साथ क्या होगा। जिस तरह दो उंगलियों के दरमियान फासला होता है, यानी वो बिल्कुल करीब होती है, एक दूसरे के साथ जुड़ी होती है, इसी तरह नबी करीम के साथ भी जन्नत में वही शख्स होगा जो यतीम की इस दुनिया में कफालत करेगा। जी बच्चों, अब हम अपने सबक की तरफ बढ़ेंगे और सबक शुरू करने से पहले, जिस तरह आप मुस्कुरा रहे हैं आप जानते हैं, और मुझे इस बात का भी यकीन है कि आपको सवाल का जवाब भी आता होगा जो हम दोहराई की सरगर्मी में करेंगे। किसी भी नसर पारे को दुरुस्त तलफ़्फ़ुज़ से पढ़ने के लिए आप क्या लाया अमल इख्तियार करेंगे? अपने ख्यालात बताइए। आपने अपने ख्यालात बताने हैं। क्या बताने हैं कि किसी नसर पारे को, आपके सामने कोई इबारत है, सबक का कुछ हिस्सा है, आपने ये बताना है कि उसको दुरुस्त तलफ़्फ़ुज़ से पढ़ने के लिए आप क्या राय देते हैं, आप क्या बताते हैं कि हम किस तरीके से इसको अच्छे तरीके से पढ़ सकते हैं, दुरुस्त तलफ़्फ़ुज़ के साथ पढ़ सकते हैं। यहाँ पर वीडियो को रोके और एक एक जुमले में जवाब दें, अपने मौलम को अच्छी तरह सोच के जवाब दें ताकि आपके मौलम आपको शाबाश दे। जी बच्चों, आपने सबक का जवाब बहुत अच्छे तरीके से दिया है। मुझे यकीन है कि आपको शाबाश भी मिली होगी, क्योंकि जिस तरीके से आप मुस्कुरा रहे हैं, आप खुश हो रहे हैं, आपको शाबाश मिल चुकी है। अब हम बाकायदा अपने सबक की तरफ आगे बढ़ेंगे। हमारा सबक है जो आज हम पढ़ेंगे, आज इबारत सुनकर आम नकात और अज्जा से मुतल्लिक मालूमात, मुशाहिदात और ख्यालात बयान करने के साथ साथ सीखेंगे। उसके साथ साथ हम क्या सीखेंगे? नसर पारे को दुरुस्त तलफ़्फ़ुज़, अहम और हरकत और सकनात के साथ कैसे बयान किया जा सकता है। नीस सबक का पहला निफ्स भी पढ़ाया जाएगा। इन दोनों हासिलात ताल्लुम के साथ हम सबक नंबर 7 का पहला हिस्सा, पहला निफ्स भी पढ़ेंगे। सबक को पढ़ने से पहले हम सीखेंगे क्या कि जो हमारे दोनों हासिलात ताल्लुम है वो सबक नंबर 4 तंदुरुस्ती हजार नेमत में पढ़ाए जा चुके हैं। क्या पढ़ाया जा चुका है कि कैसे इबारत पढ़ और सुनकर नकात और अज्जा से मुतल्लिक मालूमात, मुशाहिदात और ख्यालात पेश करने के साथ साथ नसर पारे को दुरुस्त तलफ़्फ़ुज़, हरकत और सकनात के साथ बयान कर सकते हैं। ये दोनों बातें जो हमारे दोनों हासिलात ताल्लुम है बच्चों, वो हम सबक नंबर 4 में पहले सीख चुके हैं और इसी हवाले से अभी आपने दोहराई की सरगर्मी में जवाब भी बिल्कुल ठीक ठीक दिए हैं। अब हम पढ़ेंगे सबक शुरू करने से पहले हम सबक के खास अल्फाज की तरफ जाएंगे। शोरश ज़दा, कलीदी, झलकियां, जसदे खाकी, महारत, मशाक, दाई, पसमानदगान, तकलीद। मौलम इन अल्फाज को एक दफ़ा दोहराए, तलबा से पूछ ले कि अगर उनको समझ आ गए हैं, वरना तो इन अल्फाज को दो दफ़ा पढ़कर तलबा को बताया जाए ताकि ये नए अल्फाज होते हैं जो तलबा पहली दफ़ा पढ़ रहे होते हैं, इससे पहले उन्होंने इन सबक में नहीं पढ़े होते, पहले 6 इसबाक में ये अल्फाज शामिल नहीं किए गए, लिहाजा इन अल्फाज को 2 दफ़ा पढ़ा जाए ताकि बच्चों को बड़ी अच्छी तरीके से समझ आ जाए। अब हम अपने सबक की तरफ आगे बढ़ेंगे। सबक का पहला पैराग्राफ है, टेलीविजन पर दफाए वतन के हवाले से मुनक़दा कोई तकरीब दिखाई जा रही थी।
احسن، مومنہ اور احمد دادی جان کے ساتھ ٹیلی ویژن دیکھ رہے تھے، یعنی دفاع وطن کے حوالے سے کوئی تقریب ٹی وی پر بچے اپنی دادی جان کے ساتھ دیکھ رہے تھے۔ پروگرام میں مختلف شہدا اور وطن کی حفاظت کی خاطر قربانیاں دینے والے جوانوں کے لواحقین کو یعنی ان کے گھر والوں کو، اہل عیال کو بلا کر مختلف سوالات پوچھے جا رہے تھے، ان سے سوال پوچھے جا رہے تھے، ان کے متعلق بات چیت کی جا رہی تھی۔ بچوں نے یہ پروگرام دادی جان کے ساتھ دیکھا۔ پروگرام کے اختتام پر دادی جان نے کہا، جب پروگرام ختم ہو گیا، بچوں نے دیکھ لیا، تو دادی جان نے سوال کیا، جس طریقے سے ابھی ہم نے آپ سے سوال کیا تھا، آپ سے آپ کی رائے پوچھی تھی کہ درست تلفظ کو ہم کس عبارت نثر پارے کو درست تلفظ کے ساتھ کس طرح پڑھ سکتے ہیں۔ پروگرام ختم ہونے کے بعد دادی جان نے بھی بچوں سے سوال کیا کہ ہر بچہ اس پر اپنی رائے دے۔ مومنہ نے سب سے پہلے جواب دیا، اور مومنہ نے کیا جواب دیا؟ دادی جان، اس پروگرام میں جو بات مجھے سب سے زیادہ اچھی لگی وہ یہ تھی کہ تمام لواحقین اپنے پیاروں کی نظروں سے اوجھل ہو جانے کے غم کے باوجود بہت خوش مطمئن اور پرسکون تھے۔ ان شہداء نے مٹی کی حفاظت کی خاطر جان قربان کی۔ شہداء کے لواحقین، ان کے اہل و عیال کس بات پر خوش تھے کہ ہمارے گھر کے ایک فرد نے وطن کی حفاظت کرتے ہوئے اپنی جان قربان کی، اور اسی بات پر وہ خوش و خرم تھے۔ بے شک اپنے گھر کے ایک فرد کے چلے جانے کا غم ضرور تھا، لیکن وہ مطمئن تھے کہ ہمارے گھر کا یہ ایک فرد جو گیا ہے وہ وطن کی حفاظت کرتے ہوئے ہمارے پاس سے رخصت ہو گیا ہے، ہمارے پاس سے چلا گیا ہے۔ معلم کیا کریں گے؟ پہلا نفس جو حصہ ہے وہ اسی طریقے سے بلند خوانی کریں گے جماعت میں، اور طلبہ کو آسان جملوں میں سبق کی تشریح بھی کریں گے۔ اب ہم ایک چھوٹی سی سرگرمی کریں گے، طلبہ جوڑیوں میں بیٹھ کر سبق کا مفہوم درست تلفظ، حرکات اور سکنات کے ساتھ ایک دوسرے کو سنائیں۔ کیا کریں کہ جتنا ہم نے سبق پڑھا ہے طلبہ جوڑیوں میں بیٹھیں اور درست تلفظ کے ساتھ حرکات و سکنات یعنی اپنے ہاتھوں کو ہلاتے ہوئے اپنے چہرے کے تاثرات کو سبق کی عبارت کے مطابق بناتے ہوئے ایک دوسرے کو سنائیں گے۔ اس کے ساتھ ہمارے جو سبق کا ایک دوسرا حصہ ہے جو ہم لیکچر میں ہر دفعہ آپ کو بتاتے ہیں کہ ہمارے سبق کے دو حصے ہیں، ایک ہے سرگرمی اور دوسرا ہے مشقی سوالات۔ مشقی سوالات میں آج جتنا ہم نے سبق پڑھ لیا اس سے متعلق سوالات دیے گئے ہیں، وہ سوالات بچے کہاں پر حل کریں گے؟ بالکل ٹھیک، اپنی کاپی پر حل کریں گے۔ اس کے ساتھ ساتھ سبق کو مد نظر رکھتے ہوئے ہمارا سوال نمبر 2 ہے، سبق کے متن کو مد نظر رکھتے ہوئے درج ذیل میں سے درست جواب پر ٹک کا نشان لگائیں، مطلب گڈ کا نشان اس طریقے سے لگائیں۔ اور یہ کام کہاں پر آپ کرتے ہیں؟ بالکل اپنی بک پر کرتے ہیں۔ جتنا سبق کا آج ہم نے حصہ پڑھا اسی سے متعلق آپ کو سوالات پوچھے گئے، ان کے 4 ممکنہ جوابات دیے گئے ہیں، اس میں سے جو ٹھیک والا جواب ہے اس کو آپ نے منتخب کرنا ہے اور اس پر ٹک کا نشان لگانا ہے۔ اس کے ساتھ ساتھ گھر جا کے آپ کا گھر کا کام بہت مزے کا ہے جو آپ بڑے خوشی کریں گے۔ گھر جا کر کسی کتاب، انٹرنیٹ سے اپنی پسند کی نثر کی کوئی تحریر منتخب کر کے گھر والوں کو درست تلفظ اور حرکات و سکنات سے بیان کریں، نیز اس کی ویڈیو بنا کر اپنے معلم یا معلمہ کو بھیجیں۔ بالکل ٹھیک، آپ نے کیا کرنا ہے کہ اپنی پسند کی کسی بھی کتاب سے لے لیں، انٹرنیٹ سے لے لیں، کوئی بھی کتاب اپنی پسند کی کوئی نثر لیں اور اس کو درست تلفظ سے بیان کریں، حرکات و سکنات کو شامل کرتے ہوئے بیان کرتے ہوئے ویڈیو بنائیں اور اس ویڈیو کو کیا کریں؟ اپنے معلم یا معلمہ کو بھیجیں۔ یہاں پر بچوں ہم اپنے سبق کو ختم کریں گے۔ مجھے امید ہے کہ آپ کو سبق بہت پسند آیا ہوگا۔ کل دوبارہ اسی سبق کے ایک نئے موضوع کے ساتھ ملیں گے، ایک نئی ویڈیو لے کر، ایک نیا موضوع لے کر۔ تب تک کے لیے خدا حافظ، شکریہ۔